ईरान अमेरिका जंग में बरतानिया की एंट्री, अमरीकी जहाज़ आबना हरमज़ से वापस जाएंगे और यूरोपियन जहाज़ आबना हरमज़ पे आएंगे। जब यूरोपियन जहाज़ आबना हरमज़ पे आएंगे तो क्या होगा? क्या ईरान इन जहाज़ों पर हमले करेगा? सारी सूरत-ए-हाल के बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, एक ख़बर सामने आई है कि अब बरतानिया भी जनाब आ गया है इस जंग के अंदर, बरतानवी जहाज़ आ रहे हैं और अमरीकी जहाज़ वापस चले जाएंगे, क्या होगा? ठीक है, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल आपने सही लफ्ज़ बोला कि जो बरतानवी जहाज़ हैं वो आएंगे और अमेरिका जाएगा। ये है वो पॉइंट जिस पॉइंट पर बात होनी है, क्योंकि 40 ममालिक के वज़रा ख़ारजा ने आबने हरमज़ को डिस्कस किया है। आबने हरमज़ पर कब्ज़ा अमेरिका का अल्टीमेट गोल था। ये पहले दिन से हम ये 28 फरवरी से पहले आप निकाल लें हमारे व्लॉग, मैंने उसमें ये बात कही थी, ये टॉल लेने के लिए आया है। ये चाहता यह है कि ईरान हो या मुत्तहिदा अरब अमारात हो, कोई भी आपने हरमज़ को इस्तेमाल करे तो तजारत के लिए तो उसको टॉल जो है वो अमेरिका को देना पड़े। ये बड़ी शिकस्त है कि ईरान खड़ा हो गया और ईरान ने ना सिर्फ इनको शिकस्त दी बल्कि उसने आपने हरमज़ में अपनी बरूदी सुरंगों से आज के दिन तक जो है दहशत फैला रखी है। और ये दहशत जो है आपको मज़ीद नज़र भी आएगी। बरतानिया, फ़्रांस, दो ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने पूरे यूरोपियन कंट्रीज़ को इकट्ठा किया है, क्योंकि वो भी इसी आपने हरमज़ के बंद होने से जो है तेल की कीमतों और महंगाई से तंग है। पूरा यूरोप इस वक्त चीखो पुकार कर रहा है। उन्होंने कहा है कि हमें अमेरिका से कहना चाहिए कि भाई आप यहाँ से गुड बाय हों, टाटा हो जाएं, हम आएंगे, हम यहाँ बरूदी सुरंगें भी साफ़ करेंगे और आने वालों को तहफ़्फ़ुज़ भी देंगे। जो अमेरिका प्लान लेकर आया था वही प्लान यूरोपियन यूनियन अब अपने जहाज़ों के ज़रिए जो है आपने हरमज़ पर बनाना चाहती है। लेकिन इसमें एक चीज़ होगी कि ईरान अपना हिस्सा लेगा और ये यूरोपियन जहाज़ जिनका ख़र्चा होगा, जो कि इस बरूदी सुरंगें भी साफ़ करेंगे, जो यहाँ पे आने वाले तजारती जहाज़ों को हिफाजत का ज़िम्मा भी लेंगे, उनको इंश्योर्ड भी करेंगे और ये ईरान के साथ मिलकर काम करेंगे। इस नुक्ते पर अमेरिका और यूरोप आमने सामने आने वाले हैं। सही। ये वो नुक्ता है जो उसको अमेरिका छोड़ेगा नहीं, क्योंकि अमेरिका आपने हरमज़ में हज़ीमत का सामना कर रहा है। उसको ना सिर्फ अपने मुल्क के अंदर बल्कि बैरूनी दुनिया में भी जो है लान तान की जा रही है, अगर अल्फाज इस्तेमाल किए जाएँ। और दूसरा उसका नुकसान उसकी सेनेट के अंदर पहुँच गया है। पेंटागन को जो है वो समझा जा रहा है कि ये दुनिया में हुक्मरानी के काबिल नहीं रहा, यानी पेंटागन की अपनी हैसियत भी जो है वो ख़त्म होती जा रही है। नंबर 1 से नंबर 3 पर एक सुपर पावर क्या हवा निकल गई। अब ये बरतानिया और फ़्रांस जो है ये चाहते ये हैं कि अमेरिका के जाने से जो खलापुर होगा वो चाइना और रशिया पुर ना करें बल्कि यूरोपियन यूनियन जो है पुर करें। ये असल में गेम प्लान है। ये जो आपको केस स्टार्मर के मतलब वहाँ पर इस्तीफ़ों की चीज़ें नज़र आ रही हैं कि इस्तीफ़ा दो। केस स्टार्मर वो पहला यूरोपियन था जिसने अमेरिका की बात मानने से इनकार किया था और कहा था कि आपने हरमज़ में हम जंगी मकासद के लिए जहाज़ नहीं भेजेंगे, हम इससे बाहर रहेंगे। बल्कि ना सिर्फ ये किया बल्कि नेटो में भी उसने आवाज़ बुलंद की। तो मैं ये समझता हूँ फ्रांस उसके बाद दूसरा मुल्क था, जर्मनी तीसरा मुल्क था। यूरोपियन यूनियन चाहती ये है कि आपने हरमज़ में एक खला पैदा होना है। ये बिल्कुल क्लियर है कि अमेरिका अब यहाँ पे ज़्यादा अरसा नहीं रह सकता है। चीन इस आपने हरमज़ पर नया दावेदार होगा, यानी वो ईरान के साथ मिलकर होगा। तो यूरोपियन यूनियन ने एक नया कुशन निकाला है कि अगर अमेरिका इस बात को तस्लीम कर ले कि चीन नहीं, अमेरिका नहीं, तो फिर यूरोपियन यूनियन, यानी ये 40 ममालिक के वज़रा ख़ारजा ने मिलकर जो वर्चुअल एक मीटिंग की है, उसके अंदर ये फ़ैसला हुआ कि बरतानिया के, क्योंकि बरतानिया के पास वाकई बरूदी सुरंगें साफ़ करने वाला बेहतरीन सिस्टम मौजूद है। इस वक्त दुनिया में शायद समंदरों के अंदर सबसे, इसीलिए यूके मेरी टाइम है ना। हाँ जी। बरतानिया एक लंबे अरसे से समुद्र पर हुक्मरानी करता चला आया, इसलिए पूरी दुनिया पे हुक्मरान भी रहा है अमेरिका समेत। इसलिए अब वो ये चाहते हैं कि ये बरतानिया को रोल दिया जाए। बरतानिया ना सिर्फ बरूदी सुरंगें साफ़ करे लेकिन उससे पहले अमेरिका ये तस्लीम करे कि जंग ख़त्म है, अमेरिका अपने जंगी जहाज़ जो है यहाँ से ले जाए और हम अपने जंगी जहाज़ अपनी जो बरूदी सुरंगें साफ़ करने वाली कश्तियाँ हैं उनको इंस्टॉल करें, ईरान की मदद करें। ये सारा सिलसिला जो है आपने हरमज़ का तजारत का, इसको दोबारा से कंटिन्यू करें और इसमें ईरान का जो हिस्सा बनता है, जो उसका नुकसान है
اس کو کس طرح سے پورا کیا جائے گا. دیکھیں امریکہ کو شکست ایک دن ماننی ہے, آج ماننے یا کل ماننے پرسوں ماننے, ایٹمی جنگ نہ ہو. اس کے علاوہ اب اس کے پاس روایتی ہتھیاروں والا کوئی معاملہ رہا نہیں ہے. جو اتنے روایتی ہتھیار اس نے استعمال کر B-2 تک تو استعمال کر لیا, تو جتنے استعمال کرنے تھے وہ کر لیے. برطانیہ نے اس سے پہلے بھی, اس کو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک آئی لینڈ دینے سے انکار کیا. ہاں جی بالکل, ڈیگو گارشیا وہاں پہ فوجی اڈا مانگ رہا تھا. تو برطانیہ اس وقت جو ہے وہ چاہ یہ رہا ہے کہ جو خلا بنتا ہے امریکہ کے جانے سے, جو نمبر 1 پاور جو ہے, یہ برطانیہ نمبر 1 تو نہیں بن سکتا, لیکن اگر یہ 40 ممالک مل جائیں تو یورپین یونین ایک نمبر 1 قوت کے طور پر چین اور رشیا کا راستہ روک سکتے ہیں. یہ وہ معاملہ ہے جس کو لے کر اس وقت برطانیہ, فرانس, جرمنی, اور جرمنی سے آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے اپنے فوجی بھی جو ہیں امریکہ نے واپس بلائے ہیں 5000 فوجی, اسی لیے کہ جرمنی نے ان کا کہنا نہیں مانا. اور یورپین یونین کے متعلق ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کے خیالات رکھتے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر اپنی اسی پالیسی پر گامزن رہے اور اگلے سال 2 سال 3 سال یہ حکمران رہے, تو اس کے بعد امریکہ اکیلا رہ جائے گا. امریکہ کا ساتھ دینے والا کوئی ملک نہیں رہے گا. مڈل ایسٹ بھی اس کے ہاتھ سے نکل رہا ہے اور یورپ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا. یہ ایک بڑی شکست امریکہ کو سامنے نظر آ رہی ہے. دیکھیں جنگی طور پر مثال دینے کے لیے صرف بیان کر رہا ہوں, اگر جنگ کا ذکر کیا جائے تو آپ کو نظر آتا ہے کہ یزید کی فوجوں نے جنگ جیتی تھی. فتح کس نے لی تھی؟ امام حسین. بالکل. یہ بالکل وہی معاملہ ہے. جنگ تو ایران سے جیت سکتا تھا امریکہ, فتح ایران کی ہونی تھی کیونکہ ایران ڈٹ گیا ہے. یہ وہی معاملہ ہے. اسی معاملے میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ باقی قوتوں کو اب سمجھ آ گئی کہ امریکہ گون ود دا ونڈ ہے. امریکہ جا رہا ہے, خلا ہونا ہے پر. چین کرے گا, رشیا کرے گا, یا یورپین یونین کرے گی, اس کی جنگ ہے. امریکہ اپنی شکست جو ہے اپنے سامنے دیکھتے ہوئے بھی اگر آنکھیں بند کر رہا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے. اس کو یہ چاہیے کہ اپنی شکست کو تسلیم کرے اور خاموشی کے ساتھ جا کر امریکہ میں بیٹھے 12,000 کلومیٹر دور آ کر. اس کو کسی قسم کی کوئی ایڈونچر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فتح ایران نے حاصل کر لی ہے, اور یہ فتح جنگی بھی ہے اور اخلاقی بھی ہے, دونوں طرح کی ہے. اب جو خلا پر ہوگا مڈل ایسٹ میں, وہ کون پر کرے گا, اس کی جنگ ہے. اس میں امریکہ آؤٹ ہے. یورپین یونین, چین اور رشیا جو ہے اس وقت اس پر برسر پیکار ہیں. ابھی یہ ذرا سفارتی سطح پہ ہے. آنے والے دنوں میں یہ حلا کیسے کون پر کرے گا, اس کے معاملات بھی طے کر لیے جائیں گے. ہو سکتا ہے کہ یورپین یونین عقل مندی کا مظاہرہ کرے اور چین کو اپنا پارٹنر بنا لے. ہو سکتا ہے کہ وہ عقل مندی کا مظاہرہ کرے. رشیا جو کہ ان کا پہلے بھی پارٹنر ہے, رشیا یورپ میں بھی موجود ہے اور ان کو گیس سپلائی بھی کرتا ہے, تو ہو سکتا ہے رشیا اپنے حمز میں یورپین یونین کے ساتھ آج شامل ہو. کچھ نہیں کہا جا سکتا, آنے والا وقت بتائے گا. لیکن امریکہ یہاں سے شکست کھا کے جا رہا ہے. اس خلا کو پر کرنے کے لیے یورپین یونین سامنے آئی. بہت شکریہ عامر بھائی. عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.